अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। इस वक्त मुल्क की सियासी सूरत-ए-हाल में एक बार फिर से वही मोड़ आ चुका है जो कि 8 फरवरी को आया था। लेकिन 8 फरवरी में और कल जो ज़िमनी इंतखाब हुआ इसमें जो फ़र्क है वो आपको बताने जा रही हूँ। इसके अलावा इमरान खान क्या बाहर आने वाले हैं, इसके ऊपर बात होगी। और जो सबसे अहम नुक्ता है साइफ़र केस का, उसमें क्या कुछ पेशरफ्त हो रही है, बुशरा बीवी को क्यों बनी गाला में रखा गया, ये तमाम जो ख़बरें इनकी तफसीलात आपको देने जा रही हूँ। जिन लोगों ने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और अपना फीडबैक आप कमेंट्स में दे सकते हैं। तो सबसे पहले शुरू कर लेती हूँ मैं ज़िमनी इंतखाब से पहले कि मैं इमरान खान के फ्यूचर के ऊपर बात करूँ। अब 8 फरवरी को एक क्लियर कट फाइट थी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सपोर्टर्स हैं और वर्कर्स हैं और जो वोटर्स हैं उन्होंने दी थी। वो वाली फ़ाइट हमें थोड़ी सी कम दिखाई दी। उनके लीडर्स की जानिब से भी थोड़ी सी हमें लेजीनेस दिखाई दी। ऐसा लग रहा है कि उनको भी ऐसा लग रहा है कि शायद ना मामलात जो है जब तक डील नहीं हो जाती या जब तक लीडर टू लीडर मामलात सेटल नहीं होते तो काविशें करने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो लोग कर रहे हैं अपने मदद आपके तहत जा रहे हैं, देख भी रहे हैं। वो कहते हैं ना कि चौकीदारी भी कर रहे हैं क्योंकि चौकीदार से ही बचाना है अपना मैंडेट। वो सारी कोशिशें जारी हैं, लेकिन एक थोड़ी सी ना मायूसी भी है कि यार मतलब शायद नहीं हो पाएंगी चीज़ें, उस वक्त तक सेटल नहीं हो पाएंगी जब तक के मामला तय नहीं होते। लेकिन अब इसमें बदकिस्मती ये है कि अवामी मैंडेट की कोई वक़्त ही नहीं है। मतलब अवाम एक फ़ैसला सुनाना चाहती है। अवाम आपको हर जगह आप जाएंगे आपको इमरान खान का वोटर मिलेगा, आपको नून लीग का वोटर भी बहुत कम मिलेगा। मैं नहीं कह रही, मैं किसी को ये नहीं कह रही कि उनके वोटर नहीं होंगे नून लीग के वोटर, बट वो वोट करने कितना जाते हैं ये भी आप सबके सामने है। इमरान खान का वोटर जो है ना वो चार्ज्ड भी होता है, वो कुछ करना भी चाहता है। ठीक है, अभी कल के इंतखाब में उस तरह से वो नहीं निकला, लेकिन फिर भी वो निकला है, फिर भी वो मैसेज देना चाहता है। लेकिन उसे पता है कि वो जो भी जाके अपना सेंटिमेंट शो करता है या अपना वोट दे के आता है, जो वोट एक अमानत है, वो अपना राइट एक्सरसाइज करके आता है, उसकी इज़्ज़त नहीं है, उसकी कोई वक़्त ही नहीं है। उसको बदल दिया जाएगा, आरओ बदल देंगे, नताइज बदल देंगे, 45 47 के नताइज बदले जाएंगे। तो एक लैक ऑफ ट्रस्ट है इस वक्त सिस्टम के ऊपर, जो कि काफ़ी अरसे से, और ये लावा पक रहा है और ये लावा जिस दिन फटेगा ये सारे इदारों के लिए बड़ा ख़तरनाक हो जाएगा। क्योंकि कब तक एक ऐसे सिस्टम, ऐसे गले सड़े सिस्टम, ऐसे रॉटन सिस्टम के नीचे आवाम जो हैं वो दबते रहेंगे। एक दिन सांस बिल्कुल बंद हो जाएगी, सांस घुटना शुरू हो चुकी है क्योंकि लोगों को सच नज़र आना शुरू हो गया। जिस दिन सांस बंद हो जाएगी बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। खैर, तो कल के ज़िमनी इंतखाब में भी यही कुछ हुआ है। हम किसी की भी जीत नहीं करार दे सकते कल के इंतखाब में, क्योंकि कोई भी नतीजा भी अखज़ नहीं कर सकते, क्योंकि सिस्टम जो है वो सिस्टम खुद अपने फ़ैसले कर रहा है। सिस्टम आवाम की उमंगों के मुताबिक फ़ैसले नहीं कर रहा। तो कल की जो एक्सरसाइज थी बाई इलेक्शन की, इट वॉज़ वेरी यूज़लेस, इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। खैर, आती हूँ इमरान खान साहब के फ्यूचर के ऊपर। लोग सवाल पूछते हैं क्या इमरान खान बाहर आ रहे हैं। अब अगर उनके केसेस को देखा जाए तो उसके तनाजुर में तो मुझे लगता है कि उनको 2 दिन के अंदर बाहर आ जाना चाहिए। साइफ़र केस में आज जो प्रोसीडिंग्स हुई हैं, आज साइफ़र केस में जो बातें सामने आई हैं, पहले भी जो इमरान खान साहब के वकील की जानिब से नुक्ते उठाए गए थे वो बड़े अहम थे, लेकिन आज जो प्रोसिक्यूशन की जानिब से केस है वो क्या है, उसमें कुछ केस है, कुछ केस नहीं है। बस फंसाने की कोशिश की गई है कि जी मुल्क को नुकसान पहुंचा दिया, जी ये दुश्मन है, बना दो। वो जो पुराना फॉर्मूला है ना कि ये मोदी का यार है, ये गद्दार है, इसने मुल्क को नुकसान पहुंचाया है, ये दुश्मन है, ये गद्दारों के साथ मिला हुआ है, सीक्रेट डॉक्यूमेंट इसने ये कर दिया वो कर दिया। क्या सीक्रेट है? इस मुल्क की इकॉनमी जो है वो कोलैप्स करती दिखाई दे रही है कि दुश्मनों को वाज़े तौर पर नज़र आ रही है। इस मुल्क में पोलराइजेशन जो है वो दुश्मन को दूर से नज़र आ रही है। इस मुल्क में कुछ लोग हैं, कुछ लोग भी छोड़िए, एक फ़र्द वाहिद है जो सारे फैसले कर रहा है, जिसके ऊपर अब आवाम जो है वो उनको गुस्सा आता है कि नहीं आप मत फैसले करो यार हमारे सारे। अब वो दुश्मन को दूर से नज़र आ रहा है। और बाकी जो एक डिवाइड है, बाकी जो अवामी मैंडेट की चोरी है, अवाम जिसको बनाना चाहते हैं उसको आप बनाने नहीं दे रहे, ये है मुल्क से दुश्मनी। और वो दुश्मन को दूर से ये सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं और वो इन सारी चीज़ों का फ़ायदा भी उठा रहा है। और आपने देखा भी होगा पिछले दिनों दहशतगर्दी के वाक़यात किस तरह से बढ़ गए थे, क्योंकि पता है मुल्क में
اپنی ایک سیاست کی طرف توجہ ہے سارے اداروں کی، تو دشمن ان باتوں کا فائدہ اٹھا رہا ہے. لیکن نہیں، اپنی طرف نہیں آنا، سیاستدانوں کو بنا دو چور ہیں، ڈاکو ہیں، ڈکیت ہیں، غدار ہیں، سب کچھ یہی ہیں، سارے نیک پرہیزگار اور شریف اور حاجی تو ہم ہی ہیں. تو یہ اس وقت چل رہا ہے. اگر عمران خان کے سائفر کیس کو بھی دیکھا جائے تو ان کو تو میکسیمم 1 ہفتے میں ریپ اپ ہو جانے چاہیے ان کے کیسز، ان کو باہر آ جانا چاہیے. بشرا بی بی کو تو ہونا ہی نہیں چاہیے ٹیکنیکلی، نہ بنی گالا میں، نہ اڈیالہ جیل میں. ان کو تو ٹیکنیکلی کسی کیس میں ہونا ہی نہیں چاہیے، ان کا کوئی تعلق ہی نہیں بنتا. ان کے پاس وہ چلے مریم نواز والا ہی اس یہاں پہ کہہ دیتے ہیں بات، وہی جو لاجک اس وقت دی جاتی تھی. ان کے پاس تو کبھی کوئی پبلک آفس ہولڈر ہی نہیں تھی وہ، تو ان کو آپ نے کن کیسز میں پھنسایا ہوا؟ آپ نے کہا چلو پبلک آفس والا پوائنٹ نکلے گا، عدت میں نکاح میں پھنسا دو. پھر کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں، میں اس طرف نہیں جانا چاہتی کہ بھائی وہ تو نکاح ہی کر رہا تھا، آپ لوگ پتہ نہیں اپنی لائف میں اپنی زندگیوں میں کیا کیا کر رہے ہو، کر بھی نہیں رہے نکاح، اور کیا کیا معاملات ہیں. میں اس بحث میں نہیں جانا چاہتی، بحث کسی اور طرف نکل جائے گی. آپ اس کے اوپر الزام لگاتے رہے. بھائی اس نے اپنی قبر میں جانا ہے. جب ایک عورت نے گواہی دے دی ہے کہ میری عدت ختم ہو چکی تھی، میں نے نکاح کر لیا ہے، ہو دا ہیل آر یو؟ آپ کون ہو ڈیسائیڈ کرنے والے؟ کوئی پاکستان کا جج کیسے ہو سکتا ہے ڈیسائیڈ کرنے والا؟ اس کا سابقہ شوہر کون ہو سکتا ہے یہ ڈیسائیڈ کرنے والا کہ اس کی بیوی کی عدت کیا تھی؟ اس کے گواہ، یہ مولوی، یہ سب یہ ڈرامے بازی، یہ مباحثے کیا جو ٹی وی پہ کیے گئے تھے. اور سابقہ شوہر 6 سال بعد اٹھ کے اگر کوئی الزام لگا دے گا، اس کو وقت دی گئی. دس از ridiculous. اور اس نے ہمارا جو سسٹم پہ اعتبار ہے اس کو مزید کم کیا ہے، اور سسٹم کے لیے جو بے چینی ہے وہ مزید بڑھتی جا رہی ہے. یہ علاوہ یہ اداروں کو سوچنا چاہیے، اداروں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو سوچنا چاہیے. اگر یہ انٹینسٹی رہی تو کسی دن وہ کہتے ہیں نا کہ کسی کو اتنا بھی مت ڈراؤ کہ وہ ڈرنا ہی چھوڑ دے. تو اتنا بھی مت دباؤ، اتنا بھی مت ڈراؤ کہ ایک دن یہ کہیں کہ وی ہیو نتھنگ ٹو لوز، آؤ جو کرنا ہے کر لو. ابھی بھی ہم میں سے بہت سارے لوگ اسی انرجی کے ساتھ زندہ ہیں کہ آؤ جی کر لو جو کرنا ہے. ہاں جی کیڑی کتھے ہے ویگو، کہاں کھڑی ہے، جاننے ہیں جی کتھے لے کے جانا چاہتے ہو سانو، شمالی علاقہ جا لے، چلو جی چلو کی کرنا ہے. مطلب دس از دا کائنڈ آف انرجی وی آر لوکنگ اراؤنڈ. اب لوگوں میں یہ چیز آ رہی ہے، یہ ہر پھیلتی جائے گی. ابھی اپرچونسٹ ٹائپ کے لوگ ہیں وہ ٹھیک ہے، وہ آپ لوگوں کے ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں، آپ کو سچ نہیں دکھا رہے، آپ کو ٹیکنیکلی چیزیں نہیں دکھا رہے، آپ کو یہ نہیں دکھا رہے کہ بھائی یہ سیاستدان ہے، آپ کو اس سے 100 نفرت بھی ہے نا، آپ اس کو باہر آنے دو، اس کو سیاست کرنے دو. یہ خود ہی اپنی، اگر برا ہے نا تو خود ہی اپنی غلطیوں میں پھنس جائے گا. آپ کو کچھ اس کو غلط دکھانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ آپ جس طرح سے اس کو غلط دکھا رہے ہو نا، وہ کسی اینگل سے وہ غلط لگ نہیں رہا، آپ ہی غلط لگی جا رہے ہو اور ملک کا نقصان ہو رہا ہے. تو یہ اس وقت سچویشن ہے. تو عمران خان کے بارے میں جو لوگ سوال پوچھتے ہیں کہ کب باہر آ رہے ہیں، بھائی وہ باہر آئیں یا اندر آئیں، وہ اس وقت پاکستان کی حقیقت ہیں، پاکستان کا لیڈر ہے، پاکستان کے لوگ اس کو مان رہے ہیں، پاکستان کی میجورٹی اس کو سپورٹ کر رہی ہے. باقی جو لوگ سپورٹ نہیں کر رہے ان کا احترام ہے، وہ جس کو بھی سپورٹ کرتے ہیں. بٹ میجورٹی، ایک ڈیموکریسی از آل اباؤٹ میجورٹی. میجورٹی پاکستان کی اس بندے کے ساتھ کھڑی ہے، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہے یا پاکستان کے باہر ہے. اور پاکستان کے جو باہر بیٹھے لوگ ہیں ان کی آوازوں کو آپ اتنا اگنور نہ کیا کریں. وہ بھی ایکولی پیار کرتے ہیں پاکستان سے، ایکولی کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں پاکستان کی ترقی میں، پاکستان کو پھلتے پھولتے دیکھنا چاہتے ہیں. تو ان کو آپ نے ڈسگریسفلی اس طرح سے بڑے طنزیہ انداز میں، کہ آپ کو کیا پتہ جی پاکستان میں کیا ہے. وہ پاکستان اور انڈیا کا کمپیریزن نہ کیا کریں. انڈیا اتنا بڑا ملک ہے، اس کے جو لوگ آئے ہوئے ہیں یہاں پہ، ان کی کیا چیلنجز ہیں، کیا معاملات ہیں، کیا اسٹرینتھ ہے. پاکستان کے چھوٹا سا ملک ہے، چھوٹی سی آبادی، اس کے چند لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ پاکستان سے بڑے کنیکٹڈ ہیں. تو اس لیے باہر بیٹھے، اندر بیٹھے، ہر جگہ بیٹھے، جہاں جہاں پاکستانی ہیں، وہ ان کی میجورٹی جو ہے وہ عمران خان کو سپورٹ کر رہی ہے. تو آپ کے یہ کیسز میں پھنسانے سے ملک کی سلامتی، یہ وہ، اس سے کچھ نہیں ہونے والا. چیزوں کو آنیسٹ وے میں، فیئر وے میں آگے جانے دیں، باہر آنے دیں ان کو، اور ان کو سیاست کرنے دیں. سیاسی معاملات میں جب وہ گڑبڑ کریں گے عوام خود دیکھ لے گی. پاکستان زندہ باد.